जिस्मानी अमराज के लिए हकीम महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आपको एलोवीरा के हैरान कुन करिश्मात बताते हैं, जिसको कवार गंदल भी कहा जाता है, एलोवीरा भी कहा जाता है। आजकल तो एक ट्रेंड बन गया है, हर चीज़ के ऊपर एलोवीरा की तस्वीर। जिसने अपनी दवाई बेचनी होती है उसके ऊपर एलोवीरा की तस्वीर, जिसने अपना मंजन बेचना होता है उसके ऊपर एलोवीरा की तस्वीर, जिसने अपनी कोई क्रीम, कोई पाउडर, कोई ऐसा लोशन बेचना होता है, फेस वॉश बेचना होता है, मास्क बेचना होता है, उसके ऊपर एलोवीरा की तस्वीर। ये पता नहीं कि उसके अंदर एलोवीरा की खुशबू भी है कि नहीं, हकीकत तो बहुत दूर की बात है। तो एलोवीरा का इतना ग्लोबल लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पे इतना ट्रेंड बना है, और एक पंजाबी में कहते हैं कि एक रोला पड़ गया है बहुत ज़्यादा। आज से कोई 18-20 साल पहले हमारे दोस्त हैं लाहौर में, अभी बूढ़े हो चुके हैं, अभी हयात हैं, तो वो अमेरिका से एलोवीरा के अंदर PhD करके आए। और हमारी उन दिनों एलोवीरा के ऊपर कुछ रिसर्च चल रही थी। मैं अपने मतलब पे भी, हमने एलोवीरा कुछ यहाँ हमारे करीब रेलवे की कोठियाँ थी, तो उन्होंने एलोवीरा के बड़े बड़े उनके ऊपर, उनके वहाँ कोठी में पौधे लगे हुए थे, इतने बड़े बड़े ना, इतनी मोटी मोटी उसकी शाखें थी और गूदा था बहुत ज़्यादा। उन्होंने वो काट के ना, तो वो फेंकनी चाहिए, तो हमें पता चला, तो मैंने एक बंदा भेजा, तो हमने वो गधा गाड़ी भरवा के ना उनसे मंगवा ली। ये 17-18 साल पुरानी बात है, उस वक़्त हमारे मतलब की इब्तिदा थी। तो हमने फिर एलोवीरा का वो लड़कों को लगाया, उसका छील के गूदा निकाला, उसका ऊपर से छिलका उतार के, क्योंकि उसके जो छिलके में टॉक्सिन होती है जो बदन को ख़ारिश भी करती है बहुत ज़्यादा। तो उसका इलाज ये है कि पहले आप सरसों का या जैतून का तेल अपने हाथों के ऊपर मसाज कर लें, या यहाँ तक आप, जहाँ तक आपको डर है कि उसका पानी लगेगा, ताकि वो टॉक्सिन की वजह से आपको एलर्जी और ख़ारिश ना हो। तो हमने फिर उसको सारा छील के उसका गूदा निकाला, फिर उसको निशादर से उसको तैयार करके उसका पानी निकाला। फिर हमने खालिश शहद बेरी का मंगवा के उसको तैयार करके रखा। फिर अलग उसका पानी जो था उसको हमने गर्म करके उसको छान के उसको अलग बनाया। उसका नाम हमने एलोटोन रखा अपने मजाक में, कि एलोवीरा से एलोटोन। तो हमारे एक दोस्त हैं, तो वो बहुत ज़्यादा एलोटोन इस्तेमाल भी करवाते थे, अच्छे तबीब हैं वो भी लाहौर में ही। तो हमने मजाक में फिर उनका नाम भी एलोटोन रख दिया कि ये एलोटोन वाले तबीब हैं। यानी इतना हमने एलोवीरा को इस्तेमाल किया, अपने मरीज़ों को इस्तेमाल करवाया, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा हमने तजर्बात किए, हैरान कुन उसके रिज़ल्ट देखे। वो इंशाल्लाह मैं आपको वक्तन फ़वक्तन अर्ज़ करूँगा। तो बताने का ये मकसद है कि 18-20 साल पहले हमारे एक दोस्त जो थे, वो डॉक्टर थे, अमेरिका से एलोवीरा के अंदर 1 हर्ब के ऊपर उन्होंने PhD की। यानी एक हर्ब के ऊपर उन्होंने, हर्बलिस्ट थे, और एक हर्ब के ऊपर उन्होंने PhD अमेरिका में की। फिर वो चाइना गए, चाइना में उन्होंने एलोवीरा के ऊपर PhD की। तो उन्होंने इतना जो उनका थीसिस तैयार की है PhD में एलोवीरा के ऊपर, उससे ज़्यादा रिसर्च यहाँ के तबीबों की थी। जो पाकिस्तानी तबीब थे हमारे जैसे, या हमारे साथीज़ा थे, बूढ़े तबीब थे, उन्होंने जो घरों में कवार गंदल लगाई हुई थी, वो हमारी जो बूढ़ी औरतें थी वो उनके कई तजर्बात करती थी घरों के अंदर। हमारी माएँ बहनें, जो देहातों में हम कई बार गए तो बूढ़ी औरतों को देखा, जी वो एलोवीरा कवार गंदल का क्या है जी, इसकी पंजीरी बना रही हैं। बाज़ देहातों में हम गए, वहाँ देखा कि बूढ़ी औरतों ने एलोवीरा को जो है वो काट के उसको तैयार करके उसकी टॉक्सिन और उसकी जो तलखी थी, जिस तरह करेले की ख़त्म करते हैं, भून के उसको फ्राई करके, सोख्ता करके, बरियाँ करके, उसकी उन्होंने पंजीरी बनाई। बाज़ ने कीमे के साथ एलोवीरा खाते थे सर्दियों में, कि इससे कमर मजबूत होती है, जोड़ों का दर्द ख़त्म होता है। तो हर कौम कबीले के एलोवीरा के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के तजर्बात हैं, उनके अपने मुशाहदात हैं, उनकी अपनी रिसर्चेज़ हैं। इसी तरह यूरोप ने एलोवीरा के ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च की, फिर चाइना ने रिसर्च की, जापानियों ने रिसर्च की, इसी तरह जर्मन के अंदर बहुत ज़्यादा रिसर्च हुई एलोवीरा के ऊपर। इंडिया के जो वेदक तबीब थे, आयुर्वेदक वाले, उन्होंने एलोवीरा के ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च की। कुछ हमारे जैसे टूटे फूटे तबीब थे, हमने रिसर्च की। तो मुख्तसर ये है कि एलोवीरा अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। ये अल्लाह ने एक अजीब कमाल चीज़ एक पैदा की है कि इसके ऊपर रिसर्च कर कर के इंसान किताबों की किताबें लिखे, 10 बार भी PhD करे तो इसके ऊपर रिसर्च कंप्लीट नहीं होती। तो मैं मुख्तसर आपको बताता हूँ
آپ کو ایلو ویرا مل جائے، نرسریوں میں اس کے پودے ملتے ہیں، آپ گھر میں ایک پودا لگا لیں، ایک گملے میں رکھ لیں ایلو ویرا، نہیں تو بازار سے لے آئیں، نہیں تو کوٹھیوں میں لگی ہوتی ہیں، دیہاتوں میں، فارم ہاؤسز میں، ہر جگہ آپ کو کوار گندل کے نام سے، ایلو ویرا کے نام سے آپ کو ملے گی۔ سردی کے موسم میں آپ اس کو کریلے کی طرح اس کی تلخی ختم کر کے آپ بکرے کے گوشت کے قیمے میں پکا کے کھا سکتے ہیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے جسم کی بادی پن سارا ختم ہوگا، جوڑوں کی دردیں ختم ہوں گی، یورک ایسڈ کو یہ ختم کرتا ہے، کولیسٹرول کو نارمل کرتا ہے، اعصاب اور عضلات اور پٹھوں کو طاقت دیتا ہے یہ قیمہ جو اس کا پکا ہوا ہوتا ہے ایلو ویرا کے ساتھ۔ بعض لوگ ایلو ویرا کے گدے کے ساتھ اور اس میں کوئی مونگ کی دال، کوئی چنے کی دال ملا کے اس کی پنجیری بناتے ہیں گھروں میں، جو عورتیں اس کو بنا لیں، اس سے فائدہ ہوگا۔ بعض لوگ ایلو ویرا کے گدے کو چھیل کے اس کا پانی نکال کے اس میں ہم وزن شہد، جو ہم نے بھی تجربے کیے بہت زیادہ، ہم وزن شہد ملا کے اس کو رکھ دیں 7 دن، پھر آپ 1 چمچ جو ہے کسی بھی کھانے کے بعد اس کو پی لیں، اور اوپر سے نیم گرم پانی 1 گلاس پی لیں، آدھا گلاس پی لیں، 1 کپ پانی پی لیں۔ اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے جسم کے اندر۔ لیکن جن لوگوں کا بہت زیادہ تیزابیت کا مسئلہ ہے وہ ایلو ویرا کو استعمال نہ کریں۔ یہ بعض دفعہ تیزابیت والے مریض کو، جس میں معدے میں سوزش ہوتی ہے، معدے میں جلن ہوتی ہے، اس کے یہ مرض کو بڑھا دیتی ہے۔ یا بہت زیادہ جو گرم مزاج والے لوگ ہیں، بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے، وہ ایلو ویرا کو استعمال نہ کریں۔ اب آپ ایلو ویرا کو اس کا گدا نکال کے آپ اس کو سر پہ مساج کریں، گرتے بالوں کا علاج ہے، گنجے پن کا علاج ہے، جو بال 2 منہ 2 شاخہ بنتے ہیں ان کا علاج ہے۔ اسی طرح آپ ایلو ویرا کو کاٹ کے اس کو آپ اس کی جیل کو کھیرے کا بادرنگ جس کو کھیرا کہتے ہیں، اس کے چھوٹے چھوٹے آپ گول قتلے اس کے پیس کاٹ کے اس کے اوپر ایلو ویرا کا جو گدا ہے، اس کی جیل ہے، اس کا پانی ہے، یہ آپ لگا کے تو چہرے کے اوپر آپ مساج کریں تو چہرے کے کیل، چھائیاں، مہاسے، یہ یہاں پہ جو بلیک سرکل بنتے ہیں ان کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اسی طرح آپ ایلو ویرا کو گرم پانی میں پکا کے اس پانی میں تھوڑے سے نیم کے پتے ڈال کے اس پانی سے غسل کریں، سر سے لے کے پاؤں تک ہر قسم کے جلدی امراض کو اس سے فائدہ ہوتا ہے۔ اسی طرح ایلو ویرا کو آپ گردے کے امراض میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، سونف کے عرق کے ساتھ، یا سونف کا جو عرق ہے یا اس کا جوشاندہ بنا لیں، یا بازار سے عرق سونف کی بوتل ملتی ہے، سونف کے عرق میں تھوڑا سا 1-2 چمچ ایلو ویرا کا پانی ملا لیں، اور 4-5 چمچ سونف کا عرق ہو یا اس کا کہوہ یا جوشاندہ ہو، اس کو ملا کے پئیں تو یہ گردے مثانے کی پتھری کو ختم کرتا ہے، گردوں کے نیفرون کو صاف کرتا ہے۔ کسی مریض کا کریٹینائن اور بلڈ یوریا بہت زیادہ بڑا ہوا ہو، ESR بڑا ہوا ہو، وہ گردے فیل ہونے کی طرف جا رہے ہوں، وہ ڈیلسز کی طرف جا رہے ہوں، اس کا علاج بھی ہے۔ یہ سر سے لے کے پاؤں تک ایلو ویرا آپ کسی بھی شکل میں، کسی بھی ترتیب کے ساتھ، کسی بھی آپ بدرکے کے ساتھ اس کو استعمال کریں۔ اس کا صرف بدرکہ تبدیل کرنا ہے کہ کس مزاج میں، کس عمر میں، کس مرض میں کس کے ساتھ دینی ہے، کس کے ساتھ نہیں۔ صرف یہ تھوڑی سی احتیاط کی ضرورت ہے، کسی طبیب سے مشورہ کر کے آپ ایلو ویرا کو بلا جھجک، بلا دڑک استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے فائدے ہی فائدے ہیں، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس کی قدر کریں، اس سے فائدہ اٹھائیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ پاک تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔